अस्सलामुअलैकुम, मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, आज शहर मैसूर में वाक़े एजे कन्वेंशन हॉल जो राजू नगर में वाक़े है, वहाँ पर एसडीपीआई यानी सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया की जानिब से मुशावरती इजलास बराए उलमा इकराम एक प्रोग्राम मुनक़िद किया गया था। इस प्रोग्राम के ताल्लुक से खुद हम जानेंगे एसडीपीआई रियासती सदर जनाब अब्दुल मजीद साहब से कि आज रमज़ान का यानी 20वां रोज़ा लगभग चल रहा है। गर्मी का शदीद जो है माहौल है, गर्मी है बाहर, उसके बावजूद जो है आप एक बहुत ही ज़रूरी और अहम जो वक्फ तरमीमी बिल का मसला उठाए हैं और उसमें उलमा इकराम को आपने दावत दी, वो आप किस तरह सोचे कि मैसूर में इसको जो है बेदार करें। सर, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम लोग जानते हैं कि ये जो बीजेपी हुकूमत, जो फिस्ताही हुकूमत वक्फ तरमीमी बिल पार्लियामेंट में पेश करने का पूरा तैयारी में है, कैबिनेट में भी पास हो गया। बस इसका डेंजरस इतना है, अगर ये बिल लागू हो जाएगा तो मेरा ख्याल से 50% से ज़्यादा हमारे मस्जिदें, क़ब्रस्तानें, तो तमाम जो चीज़ें भी चला जाएगा। ये बहुत बड़ा डेंजरस है, क्योंकि ये जो बिल में जो रेकमेंड यानी अमेंडमेंट किया गया है बहुत डेंजरस है। उसका तफसील में मैं नहीं जाता, क्योंकि ये जो है वक्फ जो है, ये बिल अमेंडमेंट लाने के लिए जब कोशिश करे, कोई मुस्लिम कम्युनिटी का कोई लीडर नहीं पूछे। 20 करोड़ आबादी रहने वाले मुस्लिम कम्युनिटी में ना एमपी पूछा, ना एमएलए पूछा, ना कोई तंजीम पूछे, ना मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पूछा, ना उलमा पूछा। उसका बावजूद भी ये 20 करोड़ मुसलमानों के ऊपर थोपा जा रहा है। तो ये हमारा हुकूक के ऊपर हमला है, ये हरगिज़ हम मान नहीं सकते, ये कॉन्स्टिट्यूशन का भी खिलाफ है। तो इसलिए इसको रोकने का क्या क्या काम करना है, इसका रोकने का काम सड़क संसद से होना है, सड़क संसद से होना है। तो इसलिए पूरे मुल्क में एसडीपीआई 500 से ज्यादा मुजाहरा किया है, एहतजाज किया है। सिर्फ एसडीपीआई ये काम किए तो काफी नहीं है, पूरे कम्युनिटी एक होना है, सेकुलर पॉलिटिकल पार्टी भी एक होना है, एक बुक करना है। तो इसलिए आज शहर मैसूर में हम उलमाए किराम के साथ एक गुफ्तगू किया, ये बिल का डेंजरस के बारे में समझाने का कोशिश हम लोग किया। हालांकि वो लोग जानते हैं, उसके बाद हम मिलजुल के कैसा कर सकते हैं, ये अब गुफ्तगू किया। और जिम्मेदारी उनको ही दिया, उलमाए किराम को, आपके सरपस्त में हम लोग मिल के इसको मुखालिफ कैसा कर सकते हैं। जब तक ये रोक नहीं सकते सेंट्रल हुकूमत, तब तक हम मिल के काम करेंगे। तो हम उलमा का सरफरस्ती का मांग करते हुए आज तमाम चीजें उनके साथ बताए इंशाअल्लाह। हालांकि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ऑलरेडी इसका ऊपर ऑलरेडी एक हिदायत हम लोग को दिया है। तो इसलिए अभी उलमा कराम हम आइंदा दिनों में सब लोग मिलके इंशाअल्लाह जो सड़क का संसद हम बनाएंगे, इस बिल को हरगिज हम लोग रोकेंगे इंशाअल्लाह। सर, आगे क्या लाहे अमल होगा, क्या प्रोसेसिंग होगा कि भी आगे जो है सिर्फ मीटिंग से या फिर एहतजाज से जो है ये बात वहीं तक महदूद नहीं होती, आगे करना क्या होगा? देखिए इसमें देखिए हम करना क्या है जी। देखिए 2 एग्जाम्पल है हमारे सामने जी। जो ये सेंट्रल हुकूमत एक एनआरसी सीए लाने का कोशिश किया, पूरा मुल्क रास्ते पे आया, अमन के तरीके से डेमोक्रेटिक वे से एहतजाज हुआ, पूरे कम्युनिटी, अदर कम्युनिटी, पॉलिटिकल पार्टी सब लोग उतरे, ये रोका गया। जी। दूसरा, किसानों के खिलाफ 2 काला कानून लाया गया, उसका मुखालिफ में किसान रास्ते में आए, सड़क संसद बनाए, मजबूर हो गया गवर्नमेंट वापस लेने के लिए। यही रास्ता हम लोग के पास बाकी है, ये हम लोग करना है। और तमाम पॉलिटिकल पार्टी को मजबूर करना है, जो लोग हमारा वोट लेते हैं उनको मजबूर करना है, इसका खिलाफ बोले, इसका खिलाफ बात करे, इसका खिलाफ आवाज उठाए। ये मजबूर करने का भी काम हम लोग करना है। उसका साथ साथ जो कोर्ट को डाला, अगर ये लागू हो जाए, कानून बन गया, एक्ट बन गया, तो जो कानून का लड़ाई लड़ने का, ये भी लड़ाई हम इस कम्युनिटी लड़ना है। बस जैसे कि आप सब लोगों को इस बात का इल्म है कि इसी महीने के 17 तारीख को यानी 17 मार्च को दिल्ली जो मरकज है, वहां पर जंतर मंतर पर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से जो है एक बड़े आला पैमाने पर एहतजाज रखा गया, जहां पर बहुत सारी सियासी जमातें, जिनके मेंबरान और बहुत सारी समाजी तंजीमों के बहुत सारे जिम्मेदारान मौजूद रहे। ये एसडीपीआई की मैसूर या पूरे
ریاست کرناٹک میں اگر بات کریں تو یہ پہلا قدم رہا ہے ایس ڈی پی آئی کا، جب آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ 17 مارچ کو بڑا اعلیٰ پیمانے پر احتجاج کیا، اس سے پہلے بھی جو ہے ایس ڈی پی آئی کی جانب سے الگ الگ جگہوں پر الگ الگ علاقوں میں جو ہے اس کی مخالفت یعنی وقف ترمیمی بل کے خلاف بھرپور احتجاج رہا ہے۔ آج الحمدللہ میسور شہر بہت ہی بڑا شہر ہے، میسور شہر یہاں پر جو ہے علماء اکرام کی ایک بڑی تعداد ہے، یہاں پر ایک چھوٹے سے پروگرام کو جو ہے منعقد کر کے یہاں سے جو ہے اس کو بڑا جو ہے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک اور سوال یہاں پر یہ ہے کہ علماء اکرام کی جانب سے کیا جو ہے بات سامنے آئی کہ وہ امید کیا دلائے ہیں آپ کو؟ سر دیکھیے علماء کرام کیونکہ بہتر جانتے ہیں وقت کے بارے میں، ترمیمی بل کے بارے میں، آنے والے دنوں میں ایک ڈیموکریٹک طریقے سے، کیونکہ ان کو جو بھی علماء سے بڑے علماء سے ہدایت ملنا تو وہ تو آلریڈی مل چکا ہے، بس ابھی ڈیموکریٹک طریقے سے ایک تو عوام کو بیدار کرنے کا کام ہے، دوسری کام ہے رستے پہ اتر کے ڈیموکریٹک سے ہمارا احتجاج درج کرنے کا کام بھی ہم لوگ لگاتار کرنا ہے، پورے میسور سٹی میں نہیں، پورا میسور ڈسٹرکٹ میں ہم لوگ کام شروع کرنا ہے انشاءاللہ۔ سر یہ جب بھی اب بات آتی ہے ایس ڈی پی آئی بینر تلے علماء اکرام کو جوڑا ہے، اور باقاعدہ علماء اکرام بھی جو ہے جو ایس ڈی پی آئی کی محنتیں رہی، کوششیں رہی، ان کی کاوشیں رہی، ان کی جدوجہد رہی، اسے سراہا ہے، مگر دوسری جو پارٹیاں ہیں ان کو لگتا ہے کہ ایس ڈی پی آئی کے بینر تلے ہم کیوں چلیں، اس طرف سے جو ہے کیا یہ کنفیوژن کو دور کر سکتے ہیں؟ دیکھیے میں صاف آپ کا مادھیم کے ذریعے سے اس کے بینر امپورٹنٹ نہیں ہے، ہم لوگ یہ نہیں کہتے کہ ایس ڈی پی آئی کے بینر پہ آؤ، ہم لوگ یہ تھا کہ کوئی بھی اگر میسور سٹی کے اندر کوئی بھی تنظیم، کوئی بھی پارٹی، کوئی بھی علماء آرگنائزیشن اس مدعے پہ کام کرو، ہم ہر وہ بینر پہ آنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ لوگ ایس ڈی پی کے بینر میں آئیں گے نہیں آئیں گے وہ مسئلہ نہیں ہے، ہم لوگ اس کو ناراض بھی نہیں ہوں گے، مایوس بھی نہیں ہوں گے، مگر ہر وہ تنظیم، ہر وہ پولیٹیکل پارٹی یہ مدعا اٹھا کام کرو، کیونکہ یہ قوم کی مسئلہ ہے، قوم کی عزت کی مسئلہ ہے، اور اس لیے تمام لوگ مل کر کام کرنا ہے، کوئی بھی بینر میں کام کرو مگر کام کرنا ہے بس۔ سر رمضان چل رہا ہے، آخری مطلب عشرہ ہو رہا ہے، تو یہ نہیں لگتا کہ بھی تھوڑا دن ہم رک جائیں یا ٹھہر جائیں عید کے بعد، کچھ اس طرح کا ایسا کچھ ہے؟ بالکل نہیں، کیونکہ جو پارلیمنٹ ابھی جو چل رہا ہے جی پارلیمنٹ میں یہ بل کل ہو جائے گا پرسوں ہو جائے گا معلوم نہیں، کیونکہ آلریڈی کیبنٹ میں پاس ہوا ہے جی، تو اس لیے اس میں رمضان کو یہ 26 ہو جان دے، روزہ ہو جان دے، عید ہو جان دے، جپنا نہیں ہے، پورا بڑے طریقے سے ہم لوگ اس کا جو بھی احتجاج کرنا ہے اب کرنا ہے۔ ہم لوگ الحمدللہ پاٹنا چلو ایک مہم ایس ڈی پی اے نے چڑھا ہے، اور وجے چلو جو چندر بابو نائیڈو اور نتیش کمار کا جو حکومت کو پریشر کرنے کے لیے کیے، ایسا ہر جگہ ہی ہونا چاہیے۔ الحمدللہ کرناٹکا حکومت، کانگریس کا حکومت بھی کل اسمبلی میں اس کے بارے میں اس کا خلاف پاس کیا ہے، اس کا پیچھے بھی محنت ہے، اس کا پیچھے بھی ایس ڈی پی پریشر کیا، بہت سارے علماء پریشر کیا، ایسا ہر جگہ میں ہونا ہے، ہر کوششیں ہونا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جس طرح آج میسور شہر میں جو ہے ایک الگ پیمانے پر، ایک بڑے پیمانے پر علماء اکرام کو جوڑا گیا، جہاں پر وقف ترمیمی بل کو لے کر ایس ڈی پی آئی کے سارے کارکنان، جس میں ریاستی صدر جناب عبد المجید صاحب نے جو ہے زور دیا کہ اس پر جو ہے توجہ کریں اور آگے چل کر جو ہے سڑک پر آنا ہے، آگے چل کر جو ہے احتجاج کرنا ہے، تو اس میں بھی حصہ لیں۔ معزز محترم حضرات علماء کرام دامت برکاتہم، اور میرے بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، ملت اسلامیہ پر ہر دور میں آزمائشیں، مصیبتیں، تکلیفیں آ رہی ہیں، آتی رہیں گی۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین، اتنا آسانی سے جنت کیسے ملے گی؟ ہم دیکھنا چاہتے مصیبت آزمائش کے موقع پر آپ حضرات کتنا ثبات قدمی کا مظاہرہ کریں گے اللہ کے دربار میں۔ اسی ضمن میں نہایت ہی گھٹیا فرسودہ وقف ترمیمی بل ایکٹ کو پارلیمنٹ میں پیش کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ آپ کو تو معلوم ہے کہ وقف اللہ کی ڈائریکٹ پراپرٹی ہے۔ الوقف لا تباع ولا تورث ولا توہب، قرآن فقہ کی کتابوں میں مشہور ہے۔ وقف نہ بیچا جا سکتا،
نہ اس کو کسی کو ہدیے کے طور پر دیا جا سکتا ہے، نہ وقف میں وراثت جاری ہوتی ہے، وقف ہوتا ہے۔ ہمارے اگلوں نے، بزرگوں نے اپنی قیامت تک کے صدقے جاریہ کے طور پر جو ان زمینوں کو وقف کیا تھا، کسی نے مدرسے کو وقف کیا، کسی نے مسجد کو وقف کیا، کسی نے مکاتب کو وقف کیا، اسپتال کو وقف کیا۔ وقف زمین ہوتی ہے۔ ان لوگوں نے، ان بزرگوں نے ایک اچھی نیت کے ساتھ، تاکہ اس سے ملت کی خدمت کا کام کیا جا سکے، تو یہ ہے وہ وقف زمینیں جو وقف بورڈ اس کی حفاظت کر رہا ہے۔ گو اس میں کچھ گڑبڑ بھی ہے، ہمارے لوگوں میں بھی کچھ گڑبڑ کر لیتے ہیں، ہمارے لوگوں میں بھی سیدھے کر کے بولنا مشکل ہے، زبان اپنی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ وقف ترمیمی بل ہماری پوری وقف کی حیثیت ہی کو ختم کرنے کی کوشش ہے، وقف ہی نہیں۔ اگر ہم اور آپ اس کے لیے، جیسے مولانا عبد المجید صاحب نے فرمایا، اگر پرامن جمہوری طرز پر اگر ہم احتجاج نہیں کریں گے، روڈ پر نہیں اتریں گے اور پارلیمنٹ کو نہیں دکھائیں گے، یہ کام اتنا آسان نہیں ہے۔ آج جن کو ہم سیکولر سمجھ رہے تھے کہ وہ لوگ بھی ان فرقہ پرستوں کے ہاتھ پہ کھیل رہے ہیں، ان کی بھی نیت وہ یہاں ہوگی کہ کیا نیت ہے ان، اور چاہے تو یہ وقف بل اسی وقت ختم ہو جائے جیسے عبد المجید صاحب نے فرمایا، لیکن جیسے جنتر منتر پر مسلم پرسنل بورڈ کے گئے اراکین نے، سارے ہندوستان کے سیکولر طاقتوں نے مل کر ایک مظاہرہ ابھی 17 مارچ کو کیا تھا، اور بڑا پرامن تھا ماشاءاللہ، بہت ہی پر اثر تھا، حکومت پر خاصا دباؤ بھی پڑا ہے۔ ایس ڈی پی آئی کی طرف سے جو جگہ جگہ احتجاجات ہو رہے ہیں، اس کا بھی خاصا اثر پڑ رہا ہے حکومت وقت کے اوپر۔ ہم اس کو دباؤ بنا کے رکھیں گے یہاں تک کہ وقت بل واپس ہو جائے۔ ابھی آپ دیکھیے جھارکھنڈ میں تقریباً 38 مدارس کو تالا لگا دیا گیا، اس لیے لگایا گیا کہ ان کا ریکارڈ برابر نہیں، یہ صحیح نہیں، وہ صحیح نہیں۔ ریکارڈ برابر نہیں تو بول سکتے، ٹائم دے سکتے ان کو کہ ریکارڈ بنا لے گا وغیرہ وغیرہ، لیکن باقاعدہ باضابطہ تالا ڈال دیا۔ تو اس طریقے سے پتہ نہیں، اگر خدا نخواستہ اس وقت ترمیمی بل کو پاس ہونے کا موقع مل گیا، ہماری مساجد اور مدارس کی حفاظت نہیں ہو سکتی۔ یاد رکھیے، آج ہم اگر اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائیں گے، ہمارے دین کے شعائر ختم ہونے میں دیر نہیں لگتی ہے، ہمارے مساجد ختم ہونے میں دیر نہیں لگتی، ہمارے مدارس کو ختم ہونے میں دیر نہیں لگتی ہے۔ اس لیے میں معزز علماء کرام، خصوصاً میسور ڈسٹرکٹ کے طور پر ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جو ہدایات ہوں گے اس پر ہم چلیں گے۔ ایس ڈی پی آئی کی طرف سے جتنے بھی احتجاجات ہوں گے تو ہم پرامن تائید ان کے ساتھ کرتے ہیں، اور ان کے احتجاجات میں ہم برابر انشاءاللہ شامل ہوں گے، اور آئندہ جو بھی پروگرام بنے گا اس کے لیے ہم انشاءاللہ بھرپور تائید کریں گے۔ علماء سب تائید کرتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اللہ ہم سب کو دین کی ثبات قدمی کے لیے ان کاموں کو آگے لے کر چلنے کی توفیق دے۔ اصل کام یہ ہمارا ہے، وقت کی حفاظت ہمارا اصل مسئلہ ہے، اسی لیے ہم اس کو پرامن طریقے سے احتجاجات ہم اس وقت تک کریں گے جب تک کہ یہ بل واپس نہ ہو جائے انشاءاللہ۔ اللہ آپ تمام کو اجر عظیم دے۔ میں بہت وقت لینا نہیں چاہتا، آپ کے آرام کا بھی وقت ہے، دھوپ کافی زیادہ ہے۔ عبد المجید صاحب کی ایک ایک لفظ کی بھی تائید کرتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رمضان کا مبارک مہینہ ہے، اسی مہینے میں غزوہ بدر بھی واقع ہوا۔ اللہ نے
अपने मानने वालों की मदद और नुसरत भी फरमाई। खुलूस और लिल्लाहियत के साथ अपने दीन और अपने ईमान और अपने मज़हब की हिफाजत के लिए हम कानूनी दायरे में जितनी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है हमें उसमें कामयाबी भी मिलेगी। मुख्तलिफ़ तरह से और मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म से, तंजीमों से पूरे हिंदुस्तान भर में इसकी कोशिशें चल रही हैं। जैसे अभी हमारे अब्दुल मजीद साहब ने ज़िक्र फरमाया, 17 तारीख़ को जंतर मंतर में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से एक बहुत ही पुरअसर और ज़बरदस्त एहतजाज हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है इंशाअल्लाह उसके अच्छे नताइज ज़ाहिर होंगे। हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि इसकी हिफाजत के लिए हम भरपूर कोशिश करें। ये कोई ज़ाती मसला नहीं, ये कोई किसी तंजीम और तहरीक का, किसी जमात और मसलक का मसला नहीं, ये पूरी कौम और मिल्लत का मसला है, बल्कि कुरान और हदीस की हिफाजत का मसला है। हमारे बड़े तो इसे वजाहत से यही कह रहे हैं कि वक्फ जो है ये अल्लाह की चीज़ है। अल्लाह की चीज़ की हिफाजत के लिए हमें हर मुमकिन कोशिश करना चाहिए। हम अपने बड़ों की राय और उनके इशारे और उनके हुक्म के पाबंद हैं। वो जैसे हमारी रहबरी फरमाएंगे इंशाअल्लाह हम इसमें अपना हिस्सा लगाने के लिए तैयार हैं और तैयार रहना चाहिए। वैसे हिंदुस्तानी दस्तूर के एतबार से भी ये हमारा एक कानूनी हक़ है कि दफ़ा 25, 26 इसके तहत में हमें जो इख्तियारात हिंदुस्तान में अक़लियत होने की हैसियत से मजहबी उमूर का जो इख्तियार हमें दिया गया है उसके तहत में वक्फ ये हमारी अपनी चीज़ है। इसके इस्तेमाल करने और उसके फ़ायदे उठाने जो कुछ भी चीज़ें हैं वो मुसलमान आपस में अपनी तरफ से तय करेंगे, उसे इस्तेमाल करेंगे। हुकूमत को खामखा इसके अंदर मुदाखलत करके और इसमें तरमीम करके एक कौम को, एक बड़ी तादाद को, एक बड़ी अक़लियत को हिंदुस्तान की तकलीफ़ देने और परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है ये मसला आफ़ियत के साथ हल होगा। रमज़ान का महीना है, हम दुआ भी करें। मैं तो बहुत से लोगों को इसकी तरगीब दे रहा हूँ कि रोज़ा इफ्तार करते वक्त जब हम खजूर मुँह में डालने के लिए हाथ उठाएं उस वक्त में वक्फ तरमीमी बिल के इस मसले को याद करके छोटी सी दुआ करें कि अल्लाह इनके शर से हमारी हिफाजत फरमा और हमारे वक्फ औकाफ की हिफाजत फरमा और इस मुल्क में हमारे लिए बाइज्जत ज़िंदगी के फ़ैसले अता फरमा। एक छोटी सी दुआ हम खजूर का दाना मुंह में डालने से पहले अजान और ऐलान होने के बाद ये दुआ करके फिर बिस्मिल्लाह पढ़कर अपनी दुआ पढ़कर खजूर खाएं। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है इंशाअल्लाह ये दुआएं हमारी कबूल होंगी। आज की इस मजलिस में भी SDPI की जानिब से जो उलमा का एक मशवरा रखा गया था इसमें भी उसी पर इजहार ख्याल हुआ है और सब ने अज़ाइम भी किए हैं। बड़ों की तरफ से जो इशारा मिलेगा उसके मुताबिक काम करेंगे, जज्बाती कोई हरकत नहीं करेंगे। रास्तों पर खुद से उतर आ जाना, खुद से कोई ऐसा काम और ऐसी हरकत कर देना जिससे खुद को भी नुकसान हो और मिल्लत इस्लामिया को भी नुकसान उठाना पड़े, ये हमारे लिए बहुत नुकसानदेह चीज़ होती है। अल्लाह हम सबको तौफीक खैर दे और अक्ल सलीम अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह। तो इसी तरह अब जो जिस तरह ये प्रोग्राम रखा गया, जिस तरह ये मुशावरती इजलास बराए उलमा इकराम वक्फ तरमीमी बिल रखा गया, उसको लेकर आप हमें अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में जरूर पेश करें। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।